नाजरीन, तारीख़ इंसानी में हज़ारों बादशाह आए और चले गए, बड़े बड़े फ़ातिहीन ने दुनिया के नक्शे बदले, लेकिन इंसानियत की तकदीर उस वक्त तक नहीं बदली जब तक अरब के रेगिस्तान से वो नूर तुलू नहीं हुआ। ये वो ज़माना था जब दुनिया जहालत के अंधेरों में डूबी हुई थी, ताकतवर कमज़ोर को कुचल रहा था और बेटियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था। ऐसे घुटनज़दा माहौल में अल्लाह ने उस हस्ती को भेजा जिसने नफ़रतों को मोहब्बत में और जुल्म को रहम में बदल दिया। लेकिन क्या आप जानते हैं, वो हस्ती जो पूरी कायनात के लिए रहमत बनकर आईं, उनका अपना बचपन किन मुश्किलात, किन आजमाइशों और कैसे सब्र आजमा मराहिल से गुजरा? ये है सैयदुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन की कहानी। ये वो ज़माना था जब मक्का मुकर्रमा में अबराहा के हाथियों का मशहूर वाक़या पेश आ चुका था, जिसे कुरान करीम ने आमुल फील का नाम दिया। इस अजीम वाक़े के तकरीबन 50 से 55 दिन बाद 12 रबीउल अव्वल पीर के दिन सुबह सादिक के वक्त हज़रत बीबी आमना के घर वो चांद तुलू हुआ जिसके नूर से शाम के महल्लात तक रोशन हो गए। लेकिन इस बेमिसाल खुशी के साथ एक गहरा गम भी वाबिस्ता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी शिकमे मादर में ही थे कि आपके वालिद मुहतरम हज़रत अब्दुल्लाह मदीना मुनव्वरा में वफ़ात पा गए। यूं वो हस्ती जो रहमतुल लिल आलमीन बनने वाली थी, इस दुनिया में यतीम बनकर आई। ये अल्लाह ताला की ख़ास हिकमत थी कि इस मुबारक बच्चे का हकीकी सरपरस्त खुद रब्बुल आलमीन हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब इस विलादत बासआदत पर बेहद मसरूर हुए। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना काबा ले गए, अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और आपका नाम मुहम्मद रखा। ये नाम उस वक्त अरब में बिल्कुल नया और मुनफरिद था। उन्होंने फरमाया, मैं चाहता हूँ कि आसमान में अल्लाह और ज़मीन में उसकी मखलूक उसकी तारीफ़ करे। और आज वाकई दुनिया के हर कोने में हर लम्हे लाखों करोड़ों ज़बानों पर सिर्फ एक ही नाम गूंजता है, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अरब का ये दस्तूर था कि वो अपने बच्चों को खालिस अरबी ज़बान सीखने और सहरा की खुली फ़िज़ा में सेहतमंद परवरिश के लिए देहात की दाइयों के सुपुर्द कर देते थे। इसी रिवायत के मुताबिक बनु साद की चंद ख़वातीन मक्का मुकर्रमा आईं ताकि मुअज़्ज़िज़ और खुशहाल घरानों के बच्चों को ले जा सकें। उस वक्त कहत का दौर था। इधर हज़रत हलीमा सादिया अपनी कमज़ोर सवारी और नहीफ जानवरों के साथ मक्का पहुंची। उनकी अपनी गोद में मौजूद बच्चा भूख से बिलक रहा था क्योंकि दूध खुश्क हो चुका था। हर दाई किसी अमीर और साहिब हैसियत घर के बच्चे की तलाश में थी। कोई भी यतीम बच्चे को लेने पर आमादा न था क्योंकि उन्हें उम्मीद थी कि अगर बाप जिंदा होगा तो बेहतर इनाम मिलेगा। लेकिन अल्लाह की शान देखिए, जब हज़रत हलीमा सादिया को कोई और बच्चा न मिला तो उन्होंने अपने शौहर से कहा, मैं खाली हाथ वापस नहीं जाऊंगी, मैं इसी यतीम बच्चे को ले लेती हूँ। नाजरीन, यही वो लम्हा था जब हज़रत हलीमा की किस्मत बदल गई। जैसे ही उन्होंने उस मुबारक बच्चे को गोद में लिया, रहमतों और बरकतों की बारिश शुरू हो गई। तारीख गवाह है कि वही कमज़ोर ऊँटनी जो काफ़िले में सबसे पीछे रह जाती थी, वापसी पर सबसे आगे निकल गई। घर पहुंचे तो वो बकरियां जो कल तक भूखी और कमज़ोर थीं, उनके थन दूध से भर गए। ये उस मेहमान ख़ास की बरकत थी जिसने अभी नबूवत का ऐलान भी नहीं किया था। हज़रत हलीमा बयान फरमाती हैं कि ये बच्चा आम बच्चों जैसा न था, न कपड़े गंदे करता, न बिला वजह रोता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नश्व नुमा गैर मामूली अंदाज से हो रही थी, हत्ता कि उम्र के एतबार से कहीं ज़्यादा मजबूत और तवाना नज़र आते थे। इसी दौरान वो मशहूर वाक़या पेश आया जिसे शक्के सद्र कहा जाता है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक चाक किया, दिल निकाला और उसे आबे ज़मज़म से धोकर दोबारा अपनी जगह रख दिया। ये दरअसल इस अजीम जिम्मेदारी की तैयारी थी कि इस पाकीज़ा दिल को हर तरह की आलूदगी से महफूज रखकर वही इलाही के लिए तैयार किया जाए। 4 या 5 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालिदा की आगोश में वापस मक्का आ गए। लेकिन आजमाइशों का सिलसिला अभी थमा नहीं था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 6 साल हुई तो वालिदा बीबी आमिना आपको लेकर मदीना गईं, जो उस वक्त
یسرب کہلاتا تھا، تاکہ آپ اپنے ننھیال سے مل سکیں اور اپنے والد کی قبر کی زیارت کر سکیں۔ واپسی کا سفر تھا۔ مکہ اور مدینہ کے درمیان ابوا نامی مقام پر پہنچے تو بی بی آمنہ کی طبیعت اچانک بگڑ گئی، اور وہیں اسی سنسان صحرا میں شفقت مادری کا سایہ بھی آپ کے سر سے اٹھ گیا۔ ذرا تصور کریں اس 6 سال کے بچے کا، جس نے اپنے باپ کا چہرہ دیکھا بھی نہیں تھا، اور اب ماں بھی اس کی آنکھوں کے سامنے سپرد خاک ہو گئیں۔ وہ بچہ جو پوری دنیا کا سہارا بننے والا تھا، اس وقت بظاہر بالکل تنہا کھڑا تھا۔ یہ اللہ کی طرف سے ایک عظیم تربیت تھی، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل دنیا کے کسی سہارے پر نہیں بلکہ صرف اور صرف اللہ کی ذات پر بھروسہ کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خادمہ ام ایمن آپ کو واپس مکہ لے آئیں۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دادا حضرت عبد المطلب کی کفالت میں تھے۔ عبد المطلب اپنے اس یتیم پوتے سے بے پناہ محبت کرتے تھے۔ وہ خانہ کعبہ کے سائے میں اپنی خاص مسند بچھاتے تو کسی بیٹے کو بھی اس پر بیٹھنے کی اجازت نہ ہوتی، لیکن جب ننھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آتے تو دادا انہیں اپنے پاس بٹھا لیتے اور فرماتے، میرے اس بیٹے کی شان بہت نرالی ہے۔ لیکن ابھی 2 سال ہی گزرے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 8 سال ہوئی اور دادا عبد المطلب بھی وفات پا گئے۔ صدمے پر صدمہ، غم پر غم۔ ناظرین، یہ وہ تربیت تھی جو فولاد کو آگ میں تپا کر کندن بناتی ہے۔ دادا حضرت عبد المطلب کے وصال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت کی ذمہ داری آپ کے شفیق چچا حضرت ابو طالب نے سنبھالی۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی اولاد سے بھی بڑھ کر عزیز رکھا۔ تاریخ گواہ ہے کہ حضرت ابو طالب جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ نہ بٹھا لیتے، خود کھانا تناول نہ فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک سے انہیں غیر معمولی محبت تھی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک تقریباً 12 برس ہوئی تو حضرت ابو طالب تجارت کے سلسلے میں ملک شام کے سفر پر روانہ ہونے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ساتھ جانے کی خواہش ظاہر کی۔ چچا اپنے بھتیجے سے جدائی برداشت نہ کر سکے اور محبت کے ہاتھوں مجبور ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ہمراہ لے لیا۔ یہ سفر بعد میں تاریخ اسلام کا ایک اہم موڑ ثابت ہوا۔ راستے میں قافلہ بسرا کے مقام پر ٹھہرا۔ وہاں ایک عیسائی راہب جس کا نام بحیرہ تھا قیام پذیر تھا۔ اس نے قافلے کو دیکھ کر ایک غیر معمولی منظر محسوس کیا۔ اس کی نظر ایک ایسے بچے پر پڑی جس پر بادل سایہ فگن تھا، اور جب وہ بچہ کسی درخت کے نیچے بیٹھتا تو درخت کی شاخیں جھک کر گویا اس پر سایہ کر لیتیں۔ بحیرہ نے اپنی مذہبی کتابوں میں مذکور نشانیوں کی روشنی میں اس بچے کو پہچان لیا۔ وہ بے اختیار حضرت ابو طالب کے پاس آیا، ان کا ہاتھ تھاما اور سنجیدہ لہجے میں کہا، یہ بچہ سردار عالم ہے، یہ رب العالمین کا رسول بنے گا، اسے فوراً واپس لے جائیے، مجھے اندیشہ ہے کہ دشمن اسے نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ یہ پہلا موقع تھا جب اہل کتاب کے ایک عالم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی گواہی دی، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی سن طفولیت میں تھے۔ یہ واقعہ آنے والے عظیم مشن کی ایک خاموش مگر روشن تمہید تھا۔ ناظرین، یہ وہ ابتدائی سال تھے جنہوں نے ایک عظیم شخصیت کی بنیاد رکھی۔ یتیمی، جدائی اور صحرا کی سختیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر صبر اور عظیم حوصلہ پیدا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی مدرسے میں تعلیم حاصل نہیں کی، مگر اللہ نے آپ کو پوری انسانیت کا معلم بنا دیا۔ قرآن فرماتا ہے، کیا اللہ نے آپ کو یتیم نہ پایا، پھر ٹھکانہ نہ دیا؟ یہ پیغام آج بھی زندہ ہے کہ آزمائشیں انسان کو کمزور نہیں بلکہ مضبوط بناتی ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس میں صلی اللہ علیہ وسلم لکھیں۔ اللہ حافظ۔